नाज़रीन ग्रामी, यकीनन हमारी तरह आपके ज़हन में भी बहुत से सवाल पैदा होते होंगे कि दज्जाल कैसे पैदा हुआ और उसके माँ बाप कौन थे और उसकी बीवी कौन थी। आज की वीडियो में हम इन सवालों के जवाब देने की कोशिश करेंगे। दोस्तों, दज्जाल के बारे में बहुत से उलमा कराम का ख्याल है कि वो एक इंसान है जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दौर में मौजूद था और अल्लाह ने शैतान के साथ साथ दज्जाल की मौत को भी एक मुद्दत तक मुलतवी कर दिया। और यही वजह है कि दज्जाल आज तक ज़िंदा है, लेकिन आज वो कहाँ है और वो कब ज़ाहिर होगा, तो इसके बारे में अहादीस में मिलता है कि दज्जाल को एक नामालूम जजीरे में कैद किया गया है जिसका इल्म अल्लाह के सिवा किसी को नहीं। मुतअद्दिद उलमा के मुताबिक दज्जाल का ठिकाना जापान के शैतानी समंदर में है, जबकि सही मुस्लिम की एक रवायत के मुताबिक दज्जाल का खरूज मशरक से होगा। बहुत सी हदीस में मिलता है कि दज्जाल कौम यहूद से होगा और उसके पैरोकारों में ज़्यादातर यहूदी ही होंगे। इस वक्त दुनिया के 3 बड़े आसमानी मज़ाहिब यानी इस्लाम, यहूदियत और ईसाईयत एक हस्ती का इंतज़ार कर रहे हैं जो आखिरी वक्त में ज़ाहिर होगी, और वो हस्ती इंसानियत के लिए मसीहा और नजात दहिंदा साबित होगी। नाज़रीन ग्रामी, अगर ईसाईयत की लोक दास्तानों को सुने तो उनमें दज्जाल का जिक्र कुछ इस तरह से मिलता है कि दज्जाल एक ऐसे घर में पैदा होगा जिस घर में रहने वाले इंतहाई नेक और ईमानदार होंगे। ये ख़ानदान यानी इसके वालिदैन सालों से बेटे की दुआ कर रहे होंगे और फिर अल्लाह उसके घर बेटा पैदा करेगा जो दज्जाल होगा। दज्जाल के पैदा होने की खुशी में उसके वालिदैन बेहद खुशी मनाएंगे, लेकिन दज्जाल हद से ज़्यादा गुस्ताख और बेअदब होगा। दोस्तों, यहूदी दज्जाल को अपना मसाया यानी अपना मसीहा करार देते हैं। आज के दौर में यहूदियों के मुताबिक मसाया यानी नजात दहिंदा यहूदी नस्ल होगा। उनके मुताबिक दज्जाल हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के शाही ख़ानदान से होगा और तख्ते दाऊद का जाननशीन होगा। वो इंसानी नस्ल से गोश्त पोश का एक इंसान होगा और आम इंसानों की तरह परवरिश पाएगा, लेकिन वो गैर मामूली और बहुत सी पुरस्रार ताकतों का हामिल होगा। यहूदी उलमा के मुताबिक वक्त मुकर्रर से पहले खुद दज्जाल को कभी इल्म नहीं होगा कि यहूदी कौम का निजात दहिंदा और खुदा का मुंतखब करदा है। खुदा उसकी आमद के वक्त उसको उसका मुकाम बताएगा, तब वो यहूदियों का निजात दहिंदा बनकर इंतहाई हैरत अंगेज़ कुव्वतों के साथ सामने आएगा। वो अजीम निजात दहिंदा, अजीम रहनुमा, अजीम सिपा सलार, अजीम जज, अजीम आलम दीन और नस्ल इंसानी का इंतहाई बाकमाल और अजीम तरीन बादशाह होगा। उसकी जहानत इंतहाई दर्जे की होगी। दुनिया भर में मौजूद थके खाते और जलील और रुसवा होते यहूदियों को जमा करके इसराइल में बसाएगा। उनके अकीदे के मुताबिक वो मस्जिदुल अक्सा को शहीद करके उनकी जगह यहूदियों का किबला यानी कि हैकल सुलेमानी तामीर करेगा। यहाँ तक कि दज्जाल तमाम गैर यहूदियों के खिलाफ एक खौफनाक जंग करके उन सबको हिलाक कर देगा और वो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की सल्तनत शान शौकत के साथ कायम करेगा। इस अजीम सल्तनत इसराइल की सरहदें इराक के दरियाए फरात से मिस्र के दरियाए नील तक फैली होंगी। फिर वो तमाम यहूदियों को अपनी बनाई हुई खुद साख्ता शरीयत पर अमल दरामद करवाएगा। ख़वातीन व हज़रात, यहूदियों की किताबों में दर्ज है कि खुदा ने दुनिया की बादशाहत को सिर्फ हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की नस्ल यानी यहूदियों के लिए मुख्तस कर रखा है। लिहाजा उनका मानना है कि वो दज्जाल एक अजीम पैगम्बर होगा, लेकिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कम अजीम होगा और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जैसा तो कोई पैगम्बर भी नहीं हो सकता। जबकि नाज़रीन, इसका मज़ीद कहना है कि सारी दुनिया दज्जाल की अक्ल व जहानत और ताकतों की वजह से उसको बादशाह तस्लीम कर लेगी और दुनिया के सारे मज़ाहब ख़त्म हो जाएंगे। सिर्फ यहूदियत बाकी रहेगी। गैर यहूदी कभी यहूदी नहीं बनेंगे और ना ही उनको यहूदी मज़हब इख्तियार करने दिया जाएगा। अलबत्ता वो सब हलाक कर दिए जाएंगे। यहूदियों के मुताबिक दज्जाल इंतहाई खूबसूरत और नौजवान शख्स होगा। दोस्तों, अब आपको वाज़ेह हो चुका होगा कि यहूदी दज्जाल के बारे में क्या सोचते हैं। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले ही बता दिया था कि यहूदी दज्जाल को उसकी ताकतों की वजह से अपना आका और रहनुमा मान लेंगे। अब पता चला है कि वो ऐसा क्यों करेंगे। लिहाजा आज दुनिया में जितनी भी बदअमनी और वो यहूदियों की जानब से इसलिए फैलाई जा रही है कि वो जल्द अज जल्द अपने मसीहों को दुनिया पर हुक्मरान देखना चाहते हैं। इसराइल का क़याम भी दज्जाल के इस्तकबाल की पहली बाकायदा तैयारी की वजह से है। दोस्तों, जैसा कि आपने सुना ही होगा कि दज्जाल को एक खूबसूरत और खूबनू नौजवान मानते हैं, लेकिन इस्लाम के नज़दीक दज्जाल एक बदसूरत और काना शख्स होगा। उसके बाल ऐसे घुंघरैले होंगे जैसे उसके सर से सांप लटक रहे हों और वो एक जगह नहीं रुकेगा। उसकी रंगत सुर्खी माइल सफ़ेद होगी। उसकी पेशानी नुमाया और गर्दन बहुत ज़्यादा चौड़ी होगी। उसका कद छोटा होगा और कमर में कुब होगा।
اس کے باوجود وہ بہت زیادہ طاقتور ہوگا، وہ عام انسانوں کی طرح نہیں چل سکے گا۔ دجال ایک مرد ہوگا اور اولاد پیدا کرنے کی صلاحیت سے محروم ہوگا۔ اس کی پیشانی پر دونوں آنکھوں کے بیچ کافر یا کافر لکھا ہوگا۔ دوستو، بہت سی روایات میں دجال کے والدین کا ذکر ملتا ہے، جن کے مطابق ان کے پاس 30 سال تک کوئی اولاد پیدا نہ ہوئی، پھر اللہ بیٹا پیدا کرے گا جو اصل میں دجال ہوگا۔ لیکن یہ تمام روایات سند کی کمزوری کی وجہ سے پائے ثبوت تک نہیں پہنچ پاتی۔ ایک دفعہ امام بزنجی نے دجال کی نسبت کے بارے میں فرمایا تھا کہ دجال جنات پر قابو رکھتا ہے، جس نے جنات کی نسل میں شادی کی تھی، اور دجال کے اباء و اجداد کا تعلق حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور سے ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے جنات کو قید کیا تھا، تو ان جنات میں دجال کی بیوی اور اس کے اباء و اجداد بھی شامل تھے۔ لیکن اس نافرمانی کے باوجود دجال کی پیدائش، اس کے والدین کا ہونا یا نہ ہونا ایک ایسا معمہ ہے جس کے بارے میں کوئی بھی وثوق سے کچھ نہیں کہہ سکتا۔ ناظرین گرامی، پاکستان کے ایک معروف اسلامی اسکالر کے ایک آرٹیکل کے مطابق دجال کی پیدائش اس وقت ہوگی جب زمین پر جنات کی حکومت تھی۔ اس کا کہنا ہے کہ دجال انسان، جانور اور جن کے ملاپ کے وجود میں آیا تھا، اور جب اللہ نے انسانوں کو زمین پر بھیجا تو فرشتوں نے اللہ کے حکم کے مطابق جنات اور انسانوں کے درمیان ایک پردہ قائم کر دیا، جس سے انسان اور جنات کی دنیا الگ الگ ہو گئی۔ فرشتوں سے جنگ کے بعد جنات کو مختلف جزیروں میں قیدی بنا لیا گیا تھا، لیکن ان میں سے کچھ جنات ایسے تھے جنہوں نے فرشتوں سے بدلہ لینے کا سوچا، اور وہ وقت تھا جب ایک جن نے ایک انسان سے جنسی ملاپ کرنا چاہا، اور وہ ان دونوں مخلوقات کے درمیان ہائی رکاوٹ کی وجہ سے ایسا نہ کر پائے۔ اس دوران جساسہ نامی ایک اور مخلوق تھی جو کسی جانور کی طرح نسل سے تھی۔ ان دونوں کے درمیان اولاد کے حصول کے لیے خود کو پیش کیا، اور اس طرح انسان اور جن کا تخم جساسہ کے پیٹ میں پلنے لگ گیا، اور اس طرح ایک تیسری مخلوق پیدا ہوئی جسے دجال کہا جاتا ہے۔ پھر دجال کو فرشتوں نے زنجیروں سے باندھ لیا تھا تاکہ دنیا دجال کے شر سے محفوظ رہ سکے۔ ناظرین گرامی، دجال ایک قسم کی انوکھی مخلوق ہے جس کو جساسہ کے ذریعے تمام خبریں ملتی رہتی ہیں، کیونکہ جساسہ ایک ایسی مخلوق ہے جو زمین اور سمندر ہر جگہ پر رہ سکتی ہے۔ بہرحال اس آرٹیکل کا کتنا سچ ہے یہ تو صرف اللہ ہی بہتر جانتا ہے، مگر جیسا کہ متعلق ہمیں صحیح معلومات اس واقعے سے ملتی ہیں جس میں حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دجال سے ملاقات کا پورا واقعہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بتایا تھا۔ ایک دفعہ اسما بنت یزید بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر تشریف فرما تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کا ذکر فرمایا کہ اس کے ظہور سے پہلے 3 قحط پڑیں گے۔ ایک سال آسمان کی 1/3 بارش رک جائے گی اور زمین کی پیداوار بھی 1/3 کم ہو جائے گی۔ دوسرے سال آسمان کے 2 حصوں کی بارش رک جائے گی اور زمین کی پیداوار 2 حصے کم ہو جائے گی، اور تیسرے سال آسمان سے بارش بالکل نہیں برسے گی اور زمین کی پیداوار کچھ بھی نہیں ہوگی، حتیٰ کہ جتنے بھی حیوانات ہیں وہ سب ہلاک ہو جائیں گے۔ پیارے دوستو، بے شک ایک دن دجال اور دجالی نظام کا بالکل خاتمہ ہو جائے گا۔ دجال کے خاتمے کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس حال میں ہوں گے کہ اچانک اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے پاس وحی آئے گی کہ میں ایسے بندے پیدا کیے ہیں جن سے لڑنے کی قدرت اور طاقت کوئی نہیں رکھتا، تم میرے بندوں کو جمع کر کے کوہ طور کی طرف لے جاؤ اور ان کی حفاظت کرو۔ پھر اللہ تعالیٰ یاجوج ماجوج کو ظاہر کرے گا جو ہر بلند زمین کو پھلانگتے ہوئے اتریں گے اور دوڑیں گے۔ ان کی تعداد اتنی زیادہ ہوگی کہ ان کی پہلی جماعت بحر تبریہ سے گزرے گی تو اس کا سارا پانی پی جائے گی۔ پھر جب اس جماعت کے بعد آنے والی جماعت وہاں پر گزرے گی تو بحر تبریہ کو خالی دیکھ کر یہ کہے گی اس میں کبھی پانی تھا۔ اس کے بعد یاجوج ماجوج آگے بڑھیں گے یہاں تک کہ جبل قمر تک پہنچ جائیں گے، جو بیت المقدس کا ایک پہاڑ ہے، اور وہ ظلم و غارت گری، اذیت رسائی اور لوگوں کو پکڑنے اور قید کرنے میں مشغول ہوگا۔ پھر کہیں گے کہ ہم نے زمین والوں کو ختم کر دیا ہے، چلو اب آسمان والوں کی خاتمہ کرتے ہیں۔ چنانچہ وہ آسمان کی طرف اپنے تیر پھینکیں گے۔ ناظرین گرامی، دجال اس وقت کہاں ہیں اور کس حالت میں ہیں، بے شک یہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی بہتر نہیں جانتا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ ہماری ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے۔ شکریہ۔